Assalamu alaikum students, how are you? Hope you will be fine inshallah. Let's come to the studies. All of you open your books, page number 72. Students, this is unit number 17 and we have read first page of this chapter in the previous lesson. This is chapter Bibi Maryam and Hazrat Isa alayhi salam. चैप्टर आपका इस्लामिक हिस्ट्री से रिलेटेड है. हजरत बीबी मरियम और उनके बेटे हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो अल्लाह ताला के बरगजीदा पैगंबर और रसूल थे और कौम बनी इसराइल में पैगंबर बनाकर भेजे गए, इनके बारे में हम पढ़े थे. चैप्टर पेज नंबर 72 से आज हम स्टार्ट करेंगे. व्हेन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ग्रू अप, जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम बड़े हो गए, God gave him the power to perform many miracles. अल्लाह ताला ने उन्हें बहुत से जो मोजज़े करने की ताकत, मोजज़ात दिए, बहुत सी ऐसी पावर दी, ऐसा इख्तियार दिया जो कि किसी और इंसान के पास नहीं था, जिन्हें हम मोजज़ात कहते हैं. ऐसी चीज़ें जो इंसान सोच भी नहीं सकता, इंसान के इख्तियार में भी नहीं होती, अल्लाह ताला ने वो मोजज़ात, वो इख्तियार हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दिए. और ये वो मोजज़ात हैं जो अल्लाह ने और किसी पैगंबर को नहीं दिए. इनमें से कुछ ऐसे मोजज़ात हैं, कुछ अंबिया कराम को मिले, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को सबसे ज्यादा मोजज़ात अता किए गए. क्या क्या मोजज़ात थे जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दिए गए, यहाँ पर आपको मिलेंगे. ही कुड मेक बर्ड्स ऑफ क्ले एंड देन ब्रिंग देम टू लाइफ. इतना हैरान कुन मोजज़ा है ये कि क्या कि वो मिट्टी के परिंदे बना सकते थे और फिर उनको उनके अंदर जिंदगी भी डाल सकते थे, जो कि सिर्फ अल्लाह का इख्तियार है. अल्लाह ताला ही इंसानों को पैदा करता है, मुख्तलिफ किस्म के जानदारों को पैदा किया है. हर किस्म की जिंदगी जो है वो अल्लाह ताला के इख्तियार में है. लेकिन अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ये मोजज़ा दिया कि वो मिट्टी के जो है वो परिंदे बनाते थे और उसके अंदर जान भी डाल दिया करते थे. वो मिट्टी के बने हुए परिंदे जो है वो जिंदा हो जाते थे. ही कुड क्योर ब्लाइंड एंड द लेपर्स. और उनके हाथ में अल्लाह ने ऐसी शफा अता की थी कि जो अंधे होते थे, जिनको नजर नहीं आता, उनको हाथ लगाने से उनको जो है उनकी आंखों में रोशनी आ जाती थी. इसी तरह से जो कोढ़ एक तरह का मर्ज है जो जिस्म में जो है वो जख्म की तरह के जो है जिस्म में जख्म बन जाते हैं जगह जगह और बाज़ौक़ात पूरे जिस्म में ही, और फिर वो जो है वो जख्म ठीक नहीं होते और बहुत ज्यादा गल सड़ जाता है जिस्म. ऐसे मर्ज को कोढ़ कहा जाता था. और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के अंदर इतनी इस चीज की अल्लाह ने कुव्वत अता की और ऐसा मोजज़ा अता किया कि इस किस्म के जो मरीज थे उनको हाथ लगाने से, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ लगाते थे तो उनके जो कोढ़ होता था, उनका जो मर्ज होता था जिस्म पे, वो ठीक हो जाता था. ही कुड ऑल्सो रेज द डेड. इसके अलावा ये भी कि अगर कोई मुर्दा था, अगर कोई मर जाता था तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जो है उसको जिंदा कर सकते थे. व्हेन पीपल केम टू हिम ही कुड टेल देम व्हाट दे हैड ईटन एट होम. और एक गैब की चीज के बारे में इल्म होना, यानी वो चीज जो आपने देखी नहीं, आपको किसी ने बताया नहीं. वो कैसे कि जब लोग आपके पास आते थे तो आप उनको ये भी बता सकते थे कि वो अपने घर में क्या खाकर आए हैं, हालांकि उनको किसी ने नहीं बताया, उन्हें पता नहीं, उन्होंने देखा नहीं, लेकिन उनको अल्लाह ने गैब का ऐसा इल्म भी दिया था कि लोगों के बारे में वो ये भी बता सकते थे कि वो अपने घर में क्या खाना खाकर आए हैं. सो ये मोजज़ात थे जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को दिए गए. एट दैट टाइम द रिलीजियस लीडर्स ऑफ बनी इसराइल हैड ग्रेट पावर ओवर द पीपल. जिस वक्त ये हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का दौर था, जमाना था, उस वक्त जो बनी इसराइल के जो लीडर्स थे, जो हुक्मरान थे, उनकी बहुत ज्यादा ताकत थी, बहुत ज्यादा इख्तियार था लोगों के ऊपर. दे वुड टेल देम टू डू थिंग्स इन द नेम ऑफ रिलीजन विच वुड ओनली बेनिफिट द रिलीजियस लीडर्स. वो लोगों से इतने बाइख्तियार लीडर थे, इतने पावरफुल थे कि वो लोगों से ऐसी चीजें करने को कहते थे और वो भी मजहब के नाम पर ऐसे ऐसे काम करवा लेते थे जिसका फायदा सिर्फ लीडर्स को होता था, उन हुक्मरानों को होता था. गॉड गेव हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अ डिवाइन बुक कॉल्ड द बाइबल, इंजील. अल्लाह ताला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को एक आफाकी किताब भी अता की, आसमानी किताब नाजिल फरमाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर. उसका नाम था
Injil. Hazrat Isa alayhi salam asked Bani Israel to follow the teachings of Hazrat Musa alayhi salam written in the Torah. حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو تعلیم دیتے تھے, انہیں فرماتے تھے کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی تعلیمات جو تورات میں لکھی گئی ہیں اس کو فالو کریں. جیسا کہ آپ کو میں نے بتایا کہ بنی اسرائیل میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا گیا, اور بنی اسرائیل یہ وہی قوم ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے کسی دور میں بھی ایسا وقت نہیں تھا کہ ان میں کوئی نبی موجود نہ ہو. حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی اسی قوم میں بھیجے گئے تھے. ان سے پہلے بے شمار انبیاء کرام ہر دور میں ہر وقت میں اس قوم میں رسول یا نبی موجود ہوتے تھے, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے کتاب عطا فرمائی تھی. اس کتاب کو تورات کہتے ہیں, آپ کو معلوم ہوگا. تورات میں وہ ساری تعلیمات موجود تھیں. ظاہر ہے اللہ کی طرف سے نازل کی گئی کتابیں ہیں اور وہی احکامات ہیں جو ان سے پہلے کتابوں میں آئے, پھر آخر میں قرآن پاک میں بھی احکامات آئے ہیں. اللہ کی کتاب ہے اور وہی احکامات ہیں. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے لوگوں سے کہا کہ میں کوئی نئی چیز تو نہیں لایا ہوں, یہ تو وہی تعلیمات ہے جو مجھ سے پہلے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھی تمہیں دی ہیں, وہی چیزیں ہیں جو تورات میں لکھی ہیں اور حضرت موسیٰ علیہ السلام لے کر آئے تھے. تو وہ حضرت لوگوں کو تعلیم دیتے تھے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جیسے کہ ہمارے پیغمبر تھے, انہوں نے جو تعلیم دی تورات میں لکھا ہوا ہے, آپ اس کو فالو کرو, اسی کے اوپر آؤ. He told the religious leaders to stop fooling the people. اور جو مذہبی پیروکار تھے, جو مذہبی علماء تھے اس دور کے, تو وہ ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے روکا, منع کیا کہ وہ لوگوں کو بیوقوف نہ بنایا کریں, اپنے فائدے کے لیے, اپنے نفع حاصل کرنے کے لیے لوگوں سے غلط کام نہ کروائے جائیں. He preached love and tolerance. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جو تعلیم دی وہ پیار کی تھی, صبر کی, برداشت کی تعلیمات تھیں. ان کو سمجھاتے تھے کہ کس طرح سے ایک دوسرے سے پیار محبت سے رہیں, کس طرح صبر و برداشت کریں. He told people that God was merciful to them, therefore they should be merciful to each other. انہوں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ تم سب کے ساتھ کتنا مہربان ہے, کتنی غلطیاں کتنے گناہ کرتے ہو اور اللہ تعالیٰ تمہیں معاف فرما دیتا ہے. اللہ تعالیٰ رحمان ہے, رحیم ہے. تو اسی طرح تم لوگوں کو بھی چاہیے کہ تم دوسرے لوگوں کے ساتھ رحمت سے پیش آؤ, رحم کرو دوسروں کے اوپر, ان کا خیال رکھو. He said it was better to forgive than to punish. اور انہوں نے یہ کہا کہ کسی بھی شخص کو سزا دینے سے بہتر ہے کہ اس کو معاف کر دیا جائے. The religious leaders became angry. ان ساری تعلیمات کی بنا پر, کیونکہ اس وقت کے جو یہ ریلیجیس لیڈر تھے, جو مذہبی پیشوا تھے, وہ اپنے فائدے کے لیے لوگوں کو استعمال کرتے تھے. تو انہیں جب یہ دیکھا انہوں نے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام لوگوں کو جو ہے وہ دین کی طرف بلا رہے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تعلیمات لے کر آئے, جو اللہ کی طرف سے کتاب نازل کی تورات, اس کی طرف لوگوں کو تبلیغ کر رہے ہیں, تعلیم دے رہے ہیں, تو وہ جو لیڈرز تھے وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے مخالف ہو گئے, ان سے ناراض رہنے لگے, ان کی دشمنی پر اتر آئے. ٹھیک ہے جی, اتنی انٹروڈکشن, اتنی وہ ریڈنگ آج کے لیے کافی ہے. اس جتنا ہم نے پڑھا اس سے ریلیٹڈ بھی ایکسرسائز میں کوسچنز ہیں, وہ دیکھ لیتے ہیں. کوسچن نمبر 1, 2 and 3 ہم نے کر لیا تھا پریویس لیسن میں. ناؤ کوسچن نمبر 4 از what miraculous powers were given to حضرت عیسیٰ علیہ السلام by God. اللہ تعالیٰ نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو کون کون سی معجزاتی طاقت عطا کی, معجزات عطا کیے تھے. ابھی جو ریڈنگ کی ہے اس میں پیراگراف میں ساری موجود ہیں. God gave him the power to perform many miracles. یہاں سے سٹارٹ کریں گے, فرسٹ لائن پیج نمبر 72. God gave him, یہاں سے سٹارٹ کریں گے, eaten ate at home, یہاں تک. ٹھیک ہے جی, یہ کوسچن نمبر 4 کا آنسر ہے. God gave him the power, یہاں سے سٹارٹ ہوگا, اور at home. Now look at question number 5. What did حضرت عیسیٰ علیہ السلام ask بنی اسرائیل. حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل سے کیا کہا. تھرڈ پیراگراف آف پیج نمبر 72, فرسٹ لائن کے اینڈ میں, حضرت عیسیٰ asked بنی اسرائیل to follow the teachings of حضرت موسیٰ written in the Torah. یہاں تک لکھیں گے, پھر تھوڑا سا, ویسے یہ ساری ٹیچنگز ہی ہیں لیکن آپ یہاں تورا تک لکھیں گے اور اس کے بعد آپ نیکسٹ لائن میں چلے جائیں گے. He told, کوسچن نمبر 5 تورا تک لکھے, He told people that God was merciful to them, therefore they should be merciful to each other.
He said it was better to forgive than to punish. یہاں تک ٹھیک ہے جی. تھوڑا سا شارٹ میں نے کروایا آپ کو. حضرت عیسیٰ آسکڈ یہاں سے شروع ہوگا, نیکسٹ لائن تورا تک لکھیں گے, اور پھر تھرڈ لائن میں ہی ٹولڈ سے اسٹارٹ کریں گے اور پنش تک. کلیئر؟ دیز 2 questions are for your homework. Write down in notebook and learn by heart. Okay? اللہ حافظ.